अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह के फजल व रहमत के साथ कुरान की तरतील और कुरान की तजवीद का सफ़र शुरू कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो और हमें बहुत सारी बरकतें भी अता फ़रमाए, हमारी शरह सदर भी फ़रमाए। इस दुआ के साथ कुरान मजीद की तजवीद की क्लास को शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा शरह सुदूरना लिल कुरान, अल्लाह हमारा सीना कुरान के लिए खोल दे। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाह हमें दीन की सही सही समझ अता फ़रमा दे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। तो मोहतरम सामियात और नौजवानान, तालिबात, मेरी बेटियों और जन्नत की हूरों, क्योंकि आप सबको पता है कि जन्नत में हर एक को जवान करके खड़ा किया जाएगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको जवानी में चुन रहा है और इस ग्रुप में शामिल होना आपको बहुत मुबारक हो। आज हम तजवीद के सफ़र का आगाज़ जो है इसकी ज़रूरत और अहमियत से कर रहे हैं। देखना यह है कि कुरान मजीद की तजवीद का सीखना फ़र्ज़ है, सुन्नत है, नफ़ल है, मुस्तहिब है। तो एक सवाल है आपके सामने कि कुरान मजीद को सीखना फ़र्ज़, सुन्नत, नफ़ल क्या है। तो इसका जवाब कुछ इस तरह से है कि कुरान मजीद का बुनियादी इल्म हासिल करना हर मुसलमान, मर्द और औरत, बच्चा, जवान, बूढ़ा, सब पे फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ आइन है। और कुरान मजीद का किताबी शक्ल में इल्म हासिल करना फ़र्ज़ कफ़ाया है। अब देखना यह है कि फ़र्ज़ आइन क्या होता है और फ़र्ज़ कफ़ाया क्या होता है। इसको हम एक मिसाल के साथ समझ लेते हैं कि जैसे दिन में 5 वक्त की नमाज जो है पढ़ना 10 साल की उम्र से लेके दिमाग के हाजिर होने तक, चाहे इंसान जितना भी माजूर हो, कुछ भी हो, अगर उसका दिमाग काम कर रहा है, ज़बान से वो कुछ अदायगी कर सकता है या इशारे से पढ़ सकता है, तो 5 वक्त की नमाज हर हाल में फ़र्ज़ है और इसे कहते हैं फ़र्ज़ ऐन, जिसको हर हाल में करना पड़े। और कुरान मजीद का बुनियादी शक्ल में इल्म हासिल, कुरान मजीद का किताबी शक्ल में इल्म हासिल करना वो फ़र्ज़ कफ़ाया है। इसको एक मिसाल से ले लेते हैं, जैसे कि नमाज जनाजा जो है 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ आइन है और नमाज जनाजा फ़र्ज़ कफ़ाया है। यानी एक नमाज जनाजा में हर मुसलमान मर्द और औरत का फ़र्ज़ होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि अगर चंद महल्ले के लोग चले जाते हैं तो वो फ़र्ज़ पूरा हो जाता है, दूसरों की तरफ से कफ़ायत कर जाता है। जैसे रमज़ान में रोज़ा रखना फ़र्ज़ आइन है, हर हाल में रोज़ा रखना है। और इत्तिकाफ़ में बैठना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज़ नहीं है। वो चंद लोग अगर मोहल्ले के इत्तिकाफ़ बैठ जाते हैं तो वो कफ़ायत कर जाता है। यानी कफ़ाया जो चंद लोगों की शिरकत की वजह से कफ़ायत कर जाए। अब सवाल ये उठेगा आपके दिमाग में कि किताबी शक्ल क्या होती है। तो कुरान मजीद जो है 7 हरूफ पे या 7 लहजों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है। और कुरान मजीद को पढ़ने में इख्तलाफ जो था वो शुरू से भी रहा है और आज भी है, लेकिन हमने तो बुनियादी इल्म सीखना है ना। अगर 7 लहजों में से अगर आपको मैं एक मिसाल के ज़रिए समझाती हूँ कि कुछ लोग जो हैं उसकी अदायगी बिल्कुल ठीक कर रहे होते हैं, लेकिन थोड़ा मोटा करके पढ़ते हैं। जैसे कि कुरान मजीद में ही है, इसमें बैठने की दुआ, कश्ती पे बैठ के सफ़र करने की दुआ, बिस्मिल्लाह व मजरेहा। अब देखें, हैं तो दोनों ही ज़ेरे ना, लेकिन इसको हम मोटा करके पढ़ रहे हैं, बिस्मिल्लाह व मजरेहा, बिस्मिल्लाह व मजरेहा। खड़ी ज़ेर है रा के नीचे, लेकिन इसको मजरी नहीं पढ़ रहे, मजरे पढ़ रहे हैं। तो कुछ लोग इसी तरह से ही कुरान मजीद को पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
ٹھیک ہے، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو اس طرح بھی پڑھنا، اس سے آپ کے حروف کی ادائیگی ٹھیک ہو رہی ہے، اس کو بالکل تجوید کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن کچھ لوگ بالکل ہی مجہول پڑھتے ہیں۔ مجہول قرآن مجید وہ ہوتا ہے کہ جس میں وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک نکتے نے محرم کو مجرم بنا دیا، تو اس طرح سے جو قرآن پڑھا جاتا ہے، جیسے ایک مثال لے لیں، لفظ ہے قلبن، قلبن موٹے کاف کے ساتھ، دو نقطوں والے کاف کے ساتھ، قلبن دل، اور عموماً پڑھا جاتا ہے کلبن، ٹھیک ہے، کلبن کا کیا ہوگا؟ کتا، اور قرآن مجید میں ہی ہے قل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کا ترجمہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، اور عموماً ہم پڑھتے ہیں کل، نعوذ باللہ، کل کا مطلب ہوتا ہے کہ کھا لینا، ٹھیک ہے، اور الحمد، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اور عموماً پڑھا جاتا ہے الحمد، تو الحمد کا مطلب گھڑا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، ہم نے اسی طرح سے ہی بہت سارے، جیسے دیکھیں عین کے ساتھ علیم، علیم جاننے والا، اور علیم دردناک، تو عموماً لوگ علیم کو بھی علیم ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ ایک نقطہ ہی محرم کو مجرم بنا دیتا ہے۔ تو ادائیگی جن کی ٹھیک نہ ہو تو ان کا قرآن مجید مجہول ہوتا ہے، جس کو پڑھنے سے قرآن مجید کا معنی بدل جائے۔ تو قرآن مجید کو پڑھنے میں ہم کچھ جلی غلطیاں کرتے ہیں اور کچھ خفی غلطیاں کرتے ہیں۔ جلی غلطیاں جو ہیں، اس کے پورے حروف تہجی کو ان کی اپنی جگہوں سے نہیں نکال کے پڑھتے تو وہ جلی غلطی ہوگی۔ خفی غلطی جو ہے وہ جیسے مدات ہیں، ان کا صحیح پتہ نہیں چل رہا ہوتا، یا اخفا ہے، اظہار ہے، آگے قواعد ہیں تجوید کے، تو یہ صحیح ادا نہیں کرنے آتے۔ تو جلی غلطی وہ ہے کہ جس سے صحیح ادا نہ کرنے کی وجہ سے معنی بدل جائے، وہ جلی غلطی ہوتی ہے۔ تو ہم اس میں کوشش کریں گے کہ پہلے ہم جلی غلطیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، اور ہمارا جو پہلا سبق ہوگا وہ انشاءاللہ آپ لوگ اپنی، ایک تو یہ ہے اس کی قواعد و ضوابط میں یوں خیال رکھیں گے کہ کاپی پینسل کے بغیر یہ آپ کو نہیں آئے گا۔ دوسری یہ چیز ہے، کیونکہ آپ بار بار ویڈیو نہیں کھولیں گے، جو چیزیں میں آپ کو بھیجا کروں گی آپ اس سے لکھیں گی، ایک کاپی بنائیں گی، آپ کے ہمیشہ کے لیے وہ کام بھی آئے گا۔ آج آپ پڑھ رہی ہیں، کل آگے آپ نے پڑھانا ہے، کیونکہ حدیث شریف پہ عمل کرنا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ تو اس لیے آگے آپ نے یہ نوٹس لینے ہیں، کاپی تیار کرنی ہے۔ اور دوسری جو چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ خالی ویڈیو سیکھنے سے آپ کو نہیں آئے گی، یا آپ میری لائیو کلاسوں میں بھی شامل ہو جائیں تو تب بھی تجوید نہیں آتی۔ تجوید وقت مانگتی ہے۔ کون سا وقت؟ کیا آپ کو الگ سے وقت نکالنا پڑے گا؟ نہیں، آپ کچھ بھی کر رہی ہیں، آپ نے پہلے تو جو میں قواعد لکھوایا کروں گی ان قواعد پہ غور کرنا ہے، ان کو یاد کرنا ہے، اور ان قواعد کے مطابق پھر آپ نے سبق سنایا کرنا ہے۔ اور آپ سب جانتی ہیں کہ جیسے الف پڑھنے کی 10 نیکیاں ہیں، تو ہم کیوں نہ اپنے مخارج کی ادائیگی میں، بالفرض آپ کو میں سبق دے رہی ہوں الف، تو آپ اس کو ادا کریں گی، الف الف الف، تو آپ دیکھیں کتنی نیکیاں بن جائیں گی۔ تو میں ہمیشہ سے اپنی تمام طالبات کو یہ گزارش کرتی ہوتی ہوں کہ خدارا آپ نے اگر یہ کلاس شروع کی ہے تو اپنا وقت بھی لگائیے، اپنی صلاحیتیں بھی لگائیے، اور اپنی زبان کو بھی جاری کر لیجئے، کس سے؟ اللہ کے ذکر سے۔